बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको लिए चलता हूँ अपने गांव में, बल्कि गांव से भी थोड़ा सा पीछे गांव में ही अपने उस वक्त में जब वहाँ में प्राइमरी स्कूल में मैं पढ़ा करता था। ये मुझे आज कैसे याद आ गया सारा कुछ, क्यों व्लॉग बनाना पड़ गया। इसलिए कि सुबह मैं उठा, घर में बैठा हुआ था, ऑफिस से आने से पहले नाश्ता भी करना था। एक फ़ोन कॉल आ गई। उस बंदे ने बताया कि मैं आपके गांव से बोल रहा हूँ, मिस्त्री यूसुफ का बेटा हूँ, अनायत मेरा नाम है। तो मैं कोई सही तरीके से समझ नहीं सका, क्योंकि मिस्त्री यूसुफ हमारे गांव में बुज़ुर्ग हुआ करते थे, लोहार थे। एक बेटा उनका मेरे साथ पढ़ा करता था, दूसरा एक दो क्लासें पीछे था। बड़े बेटे का नाम अनायत था और छोटे बेटे का नाम हदायत था। हदायत हमारे गांव ही में इमाम मस्जिद भी रहे हैं। बड़ा ही नेक पाक परहेजगार लड़का, मिस्त्रियों का लड़का हदायत। उसने दीनी तालीम हासिल की और हमारे गांव में वो इमाम मस्जिद रहा। लेकिन कुछ मामलात होने की वजह से उसको भी गांव छोड़ना पड़ा। मुझे फ़ोन आया, मैं समझा कि शायद अनायत का बेटा है। मैंने कहा, भाई आप अनायत के बेटे हो, क्या करते हो? उसने कहा, नहीं मैं खुद अनायत बोल रहा हूँ। पंजाबी में बात कर रहा था। तो मैंने कहा, यार तू अनायत बोल रहा है तो फिर तुम्हें ये बताने की क्या ज़रूरत है कि तू मिस्त्री यूसुफ का बेटा है। मैंने कहा, मैं तो आपको अच्छी तरीके से जानता हूँ, तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे फ़ोन कर लिया। फिर दुआ सलाम होती रही। उसने कहा कि मैं तो इस गांव से वारपटन से फिर किसी और शहर में, और कहता कि आजकल मैं इस्लामाबाद रावलपिंडी में सेटल हूँ। मैंने कहा कि बच्चे क्या करते हैं? बच्चे, उसने बताया कि 4 बेटियां हैं, 4 बेटे हैं और चारों के चारों बेटे लकड़ी का काम करते हैं। लेकिन इनके वालिद साहब मिस्त्री यूसुफ वो लकड़ी का नहीं बल्कि लोहे का काम करते थे। वो लोहार थे। बहरहाल इन लोगों ने अपने कारोबार को आगे बढ़ाया। वैसे लोहार और तरखान में इतना ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं है। हमारे आबा अजदाद इंडिया से, जालंधर से उठ के यहाँ पे पाकिस्तान आए, इस गांव में जाके बैठ गए जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। बंदे की जागीर इस गांव का नाम है। पहले कभी ये ज़िला शेखुपुरा का पिंड हुआ करता था, आजकल ज़िला ननकाना साहब में आ गया है। तहसील ननकाना साहब पहले हुआ करती थी, अब ये ज़िला बन गया है। तो उसी में हम लोग, उसी में हमारे बड़े इंडिया से माइग्रेट करके आए, लेकिन ये लोग यहीं के रहने वाले थे। उनमें अनायत के वालिद भी थे। एक तो ये बताया कि लोहार और तरखान पेशे में इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं है, क्योंकि ये लोहारा काम करते थे। इनके वालिद मिस्त्री यूसुफ लोहार थे और इनके बाकी रिश्तेदार, इनके खाला वो तरखानों के घर ब्याही हुई थी, वो तरखान थे, वो भी हमारे गांव में ही रहते थे। उनका बेटा भी अब्बास, वो हमसे बड़े थे, वो भी बहुत बड़ा अजल किस्म का आलम बना और उसने अपने 1-2 बेटों को हिफ्ज़ भी करवाया, बेटियों को भी शायद हिफ्ज़ करवाया। तो बहरहाल वो भी थोड़े से मुतनाज़ा हुए, गांव छोड़कर चले गए। अनायत यूँ है किसी भी तनाज़े के बगैर अपने गांव से गए और इन्होंने ये भी कर दिया कि इन्होंने अपना घर बेच दिया। अपना घर बेच कर गए थे और इनके वालिद साहब आखिरी उम्र में थोड़े से ज़हनी तौर पर कमज़ोर हो गए थे। तो बात मैं कर रहा था, अनायत की फ़ोन आया, मैंने पहचान लिया, बड़ी खुशी हुई। गपशप थोड़ी बहुत होती रही। फिर जो हमारे प्राइमरी में क्लास फेलो थे, ये मेरा कच्ची से लेके पक्की, दूसरी, तीसरी, चौथी, 5वीं, मेरा ख्याल है कि 7वीं 8वीं तक ये हमारा क्लास फेलो अनायत रहा, शायद 9वीं तक, क्योंकि 10वीं तक अनायत नहीं गया था। तो मैं आ जाता हूँ प्राइमरी में एक तो अनायत मेरा क्लास फेलो था, लोहार था। इस तरह से अलिया भी मोचियों का बेटा था, अली मोहम्मद उसका नाम था। वो फ़ौज में चला गया, फ़ौज से रिटायर हो चुका है। बहरहाल कभी ऐसा भी ज़माना था कि इन लोगों को, जिनको हम कमी कहते हैं, उनको भर्ती नहीं किया जाता था। लेकिन आजकल तो हमारे गांव के करीबी एक ब्रिगेडियर साहब रिटायर हुए हैं, कुछ अर्सा हुआ है, वो कमिहार हैं। बहरहाल आजकल इन लोगों को भर्ती किया जाता है और अपना नाम ये काफ़ी हद तक बना भी चुके हैं। आ जाते हैं क्लास की तरफ, कच्ची पक्की, दूसरी, तीसरी। और हमारी लड़ाई बचपन में हो जाया करती थी और हमारी जो शिकायत मास्टर साहब को हम लगाया करते थे वो ये होती थी कि इसने डोबा ले लिया। डोबा क्या होता है आज के बच्चों को नहीं पता कि तख्तियाँ पहले हुआ करती थी, लकड़ी की तख्ती, उसको हम सामने खाला या नाली चल रही होती या बंद होती थी, वहाँ पे पानी होता था, या फिर नलके के पानी से कभी कभी तख्ती धोया करते थे। तख्ती को धोया, उसके ऊपर गाची को थोड़ा सा लेप किया, बिल्कुल हल्का सा। कलम काने की बनाई जाती थी जिसको सरकंडा कहते हैं। तो डोबा, ये दवात, स्याही वाली दवात, उसमें से हम डोबा लगाते थे ऐसे कलम से। फिर फट्टी पर लिखते थे, तख्ती पर लिखते थे या कापी पर लिखते थे।
تو اگر کسی نے دوسرے لڑکے نے دوسرے بچے نے اس میں سے اپنی قلم لگا لی تو بھاگے گئے ماسٹر صاحب کے پاس، جی اس نے ڈوبا لے لیا ہے، تو ماسٹر صاحب نے دبکا مار، اوئے ڈوبا نہ لو، تو اس سے کیا فرق پڑتا تھا، تاہم بچپن کی بات ہے۔ میں بات کر رہا تھا عنایت کی، اور ہمارے ساتھ ایک علی محمد، اس کے علاوہ بھی انوار الحق۔ انوار الحق کا مجھے جب بھی نام یاد آتا ہے مجھے ہمیشہ یہ واقعہ یاد آ جاتا ہے کہ ان کے نام میں 3 حرف آتے تھے، انوار الحق، تو ان کو یہ پتا تھا کہ میرے نام میں 3 حرف آتے ہیں، کبھی کبھی وہ تینوں پہلے لگا دیتے تھے، کبھی کبھی بعد میں لگا دیتے تھے، کبھی درمیان میں، کبھی 2 ادھر کبھی 2 ادھر، تو اس طرح سے انوار الحق وہ نئے ان دنوں میں راجپوت بنے تھے۔ تو اس کے علاوہ بھی کلاس فیلوز کی جب میں بات کرتا ہوں تو حبیب اللہ، یہ ہماری برادری کے مقبول، ہماری برادری کے، اسی طرح سے دوسرے گاؤں سے آنے والے لیاقت بھی ہمارے ساتھ پڑھا کرتے تھے۔ تو میری کلاس سے آگے بھی اور میری کلاس سے پیچھے بھی، وہ بھی تقریباً میری عمر کے لوگ تھے، ان میں سے کئی تو آن جہاں مرحوم ہو چکے ہیں، اور کئی اب بھی بالکل تندرست ہیں، صحت مند ہیں۔ مقبول ان میں سے اللہ بہتر جانتا ہے کہ اس کو کیا ہوا، ڈاکٹروں کو بھی نہیں پتہ چلا، لیکن وہ بھی ریلت کر گئے۔ حبیب اللہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، اس سے ملاقات ہوتی رہتی ہے، گاؤں میں بھی، ادھر لاہور میں بھی۔ بات میں کر رہا تھا اپنے اسکول کی اور کلاس فیلوز کی۔ پرائمری تک ہم نے اپنے گاؤں میں پڑھا، اور ہمارے ماسٹر صاحب ہوا کرتے تھے سید یاسین شاہ گیلانی، اور وہ تھے سینٹر ہیڈ ماسٹر، 6-7 اسکول تھے ساتھ والے دیہات کے، ان کے سب سے سینئر یہ ماسٹر صاحب تھے۔ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ دیگر جو اسکول تھے وہاں پہ بچے اپنی بوری ساتھ لے کے جاتے تھے، لیکن کیونکہ سارا سامان، کرسیاں، میز، سٹینڈ، تختہ سیاہ، ٹاٹ، یہ سینٹر میں آتے تھے، تو ہمارے اسکول میں ہمیشہ ہی ٹاٹ رہے، ہم ایک دن بھی بوری ساتھ لے کے نہیں گئے، لیکن بستہ کپڑے کا سیا ہوا بستہ ہماری مائیں سی دے دیتی تھیں۔ آج کل تو بچے بیگ لے کے جاتے ہیں، لیکن وہ بستہ ہماری پہلی سے لے کے 5ویں تک، پرائمری تک ہمارے ساتھ رہا۔ آگے گئے بچے کی، یہ قصبہ ہے ہمارے گاؤں سے تھوڑا سا دور، بچے کی میں پرائیویٹ ہائی اسکول میں میں نے تعلیم اپنی مکمل کی 10ویں تک، اور اس کے بعد پھر یہ الگ سٹوری ہے۔ بات ہم نے شروع کی تھی اپنے کلاس فیلوز سے، تو کلاس فیلوز میں ایک منشا بھی ہوا کرتا تھا، کلی نور دین کا رہنے والا تھا، کلی نور دین سے پڑھنے کے لیے ایک کلاس ہم سے آگے تھے منشا صاحب، اور ان کے جو بھائی ہیں ان کے والد صاحب تو ان دنوں ہی فوت ہو گئے تھے۔ منشا کے بارے میں پتہ چلا بہت عرصہ ہو گیا ہے کہ پولیس میں چلے گئے تھے، شاید وہ ایس پی ریٹائر ہوئے ہوں، ڈی ایس پی ریٹائر ہوئے ہوں، اس کے بارے میں مجھے زیادہ نہیں پتا۔ بہرحال وہ کلی نور دین کے رہنے والے تھے۔ اگر ان تک یہ ہمارا ویلاگ پہنچ جاتا ہے تو امید ہے کہ وہ رابطہ کر لیں گے۔ تو باقی میں بات کر رہا تھا اپنے اسکول، ہمارے استاد سید یاسین شاہ گیلانی ہوا کرتے تھے، 7-8 اسکولوں کے وہ انچارج ہوا کرتے تھے، تو وہ رکا دینے کے لیے 2 بچوں کو بھیجا کرتے تھے۔ جیسے ہی وہ کہتے تھے کہ رکا لے کے جانا ہے کوٹ نامدار، کوٹ فاضل، ایک چک، اٹاری یا کسی بھی گاؤں کے اسکول میں 2 بچوں کو کہتے، 2 والنٹیئر ہو جاتے۔ تو جیسے ہی میں بھی کئی مرتبہ وہ رکا لے کے گیا، 4تھی کلاس میں تھا یا 5ویں کلاس میں یا تیسری میں، تو میرا خیال نہیں 4تھی یا 5ویں کلاس میں، تو رکا پکڑاتے تھے تو وہاں سے ہم سپرنٹ لگا کے نکلتے تھے، لیکن کتنی دوڑ بندہ دوڑ سکتا ہے، تھوڑا گئے، تھک گئے، پھر آہستگی سے چلتے چلتے رکا وہاں پہ جا کے پہنچایا۔ اور شاہ صاحب اپنے کپڑے استری کروایا کرتے تھے، دھلوایا کرتے تھے دھوبی سے، کیونکہ استاد تھے عموماً وہ دھوتی پہنا کرتے تھے، لیکن جب کبھی کسی آفیسر نے آنا ہوتا تھا تو پھر شلوار قمیض وہ پہن لیا کرتے تھے۔ تو شلوار قمیض مائے والی وہ بھیجا کرتے تھے ساتھ والے گاؤں میں۔ ہمارے گاؤں میں باقی سارے لوگ ہنرمند موجود تھے، لوہار، ترخان، نائی، لیکن دھوبی ہمارے گاؤں میں نہیں تھا، اس لیے کوٹ نامدار شاہ صاحب کپڑے اپنے دھلوایا کرتے تھے، تو کپڑے ہم لے کے جاتے تھے، جا کے دے دیے۔ اور شاہ صاحب نے کبھی کبھی ایسا بھی کیا، کہتے تھے یار ان کپڑوں کو تھوڑا سا مٹی میں رول بھی دو، کیونکہ ان کے کپڑے صاف ستھرے ہوا کرتے تھے۔ وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ نہ ہو کہ دھوبی ایسے ہی ان کو استری کر کے بھیج دے، تھوڑے سے میلے کر کے شاہ صاحب وہ کپڑے بھجوا دیا کرتے تھے کبھی کبھی۔ تو وہ کپڑے ہم لے کے جاتے تھے، وہ کپڑے دے آتے تھے، جو ان کے پاس ہوتے تھے وہ لے آتے تھے۔ تو یہ بتانے کی اس لیے ضرورت محسوس ہوئی کہ جب وہ استری کیے ہوئے کپڑے ہمارے حوالے کرتے تھے، دھوئے ہوئے کپڑے، تو ہم ان کو بالکل اس طرح سے، تاکہ ان کو کوئی سلوٹ
किसी किस्म का कोई गुजांद ना पहुंचे। हालांकि कोई इम्कान नहीं हुआ करता था ऐसा गुजांद पहुंचने का। बहरहाल कपड़े वहाँ से उठाते, शाह साहब के पास ले आते। तो एक अरसे तक शाह साहब अकेले ही वहाँ पे मास्टर हुआ करते थे, उस्ताद हुआ करते थे। उसके बाद पहले हमारे गांव में उस्ताद आए, उनका नाम था शौकत। ये शौकत साहब जसलानी वारबटन के रहने वाले थे। उनके साथ भी कुछ अरसा रब्ता रहा। उसके बाद उनसे रब्ता मुनक़ता हो गया और उसके बाद मास्टर दीन मोहम्मद साहब आए। क्या कहने, मास्टर दीन मोहम्मद साहब इतने माहिर थे, हर मामले में माहिर थे। जैसे कर्जा ले लिया, फिर वो उनका बाप लग गया, अगर उनको कर्जा वो वापस दे दें। लेकिन उनके साथ उनके तलकात भी नहीं बिगड़ते थे। शाह साहब ने पहले घोड़ी रखी हुई थी, उसके बाद उन्होंने फिर भैंस, 1 भैंस, 2 भैंस, 3 भैंसें और फिर गायें भी उन्होंने रख ली। तो एक गला उनके पास हो गया जानवरों का। चारा कहाँ से आना था, ये हमारी जिम्मेदारी थी। सफाई की, गोबर को उठाने की, सफाई करने की, ये हमने तलबा ने करना होता था, स्टूडेंट्स ने करना होता था। वो चारा अपने जानवरों के लिए बहुत कम खरीदते थे। हम जो थे तालिब इल्म, मेरा ख्याल है कि 100 के करीब या इससे ज़्यादा वहाँ पे स्टूडेंट हुआ करते थे। पहली से 5वीं तक 7, 8, 9 तक ही स्टूडेंट हुआ करते थे, इससे ज़्यादा नहीं। तो बाकी दूसरी, तीसरी, चौथी, 5वीं 100 के करीब ये स्टूडेंट बन जाते हैं। तो शाह साहब बड़े स्टूडेंट्स को कहा करते थे कि जाओ पट्ठे लेके आओ। और हम पट्ठे कहाँ से लेके आते थे, लोगों के कमाद में घुस जाते थे, वहाँ से घास खोद के लाते थे या जो भी था। हम 20 लड़के गए हैं, 22 लड़के गए हैं, 25 लड़के गए हैं, तो एक एक दो दो मुठियाँ भी घास की अगर तोड़ ली हैं, काट ली हैं, तो अच्छी खासी गठड़ी बन जाती थी। गाँव के साथ खेत थे, वहाँ पे हम जाते थे। एक तो माई थी, पूरे का पूरा गाँव हमारी एक ही बरादरी, अवान बरादरी का है। तो कहीं ना कहीं से आपस में रिश्तेदारी ज़रूर है सबकी, एक दूसरे के साथ। बराह रास्त भी अगर किसी की बराह रास्त नहीं है तो इधर उधर से हो के रिश्तेदारी, बाहर बरादरी तो ज़रूर थी। तो बाकी ये जो हुनरमंद लोग थे ये अलग से, ये पहले के पाकिस्तान बनने से पहले के यहाँ पे बैठे हुए थे, यहीं पे रहते थे। तो बात मैं कर रहा था कि हम घास लेने जाते थे, चारा लेने जाते थे। जैसे ही एक खेत में दाखिल हुए तो वो जो हमारी अम्मा जी थी इतनी ज़्यादा गालियाँ देती थी, इतनी ज़्यादा गालियाँ देती थी और इस तरह की गालियाँ देती थी, लेकिन हमारे ऊपर कोई असर नहीं होता था। वो गालियाँ हमें याद हो गई। और एक बाबा जी भी थे, वो भी जैसे ही हम उनके खेत से गुजरने लगते वो भी ऐसी गालियाँ देते थे, ऐसा ढोल बजाते थे कि गाली पे गाली, गाली पे गाली। जितनी गालियाँ मैंने इनसे सुनी हैं वो सारी की सारी याद हो गई। मैं बहुत सी जगह पर रहा हूँ, पाकिस्तान के कई शहरों में रहा हूँ, कई ज़ुबानें बोलने वालों के साथ रब्ता रहा। उनसे गालियाँ भी जिस तरह से एक दूसरे को देते थे वो भी सुनी है। लेकिन इस तरह की गालियाँ और बेअसर गालियाँ जिनका हमारे ऊपर कोई असर नहीं होता था, हमें कोई गुस्सा नहीं आता था, वो इन 2 बुज़ुर्गों की गालियाँ थी। तो ये स्टोरी मैंने आपके सामने रखी अपने बचपन की। तो अली मोहम्मद उसके साथ भी एक अरसा तक रब्ता रहा। तो बाकी थोड़ी बात कर लेते हैं गवर्नमेंट इकबाल मॉडल हाई स्कूल बुच्चेकी की। ये प्राइवेट स्कूल था, वहाँ पे 5वीं से लेके 10वीं तक हमने तालीम हासिल की। वहाँ भी हमारे क्लास फेलो थे, उनके साथ भी बड़ी दुआ सलाम रही, अब तक भी है। आज हमने बात की प्राइमरी के जो मेरे क्लास फेलो थे उनके बारे में, 1 से 5वीं तक। तो मुझे याद आ गया कि बुच्चेकी हमारे गांव से पूरा 7 किलोमीटर दूर है। हमारे पास कभी साइकिल भी नहीं हुआ करता था। आज तो मेरे पास गाड़ी है, ज़बरदस्त गाड़ी है, लेकिन मुझे याद है कि मेरे पास साइकिल नहीं हुआ करता था। इसी तरह से गांव के और लड़के भी थे, 12-15 इतने लड़के हम जाया करते थे। एक अरसे तक हम पैदल बुच्चेकी तक जाते रहे। बड़ी ज़बरदस्त किस्म के इस हवाले से भी यादें हैं। तो एक उनमें से मैं आपके सामने रखता हूँ, शायद दूसरी भी रख दूँ बाद में, कान पकड़ने वाली भी। एक तो ये है कि यूसुफ अट्टू, ये अटारी के रहने वाले हैं। अटारी शाम सिंह, जिसको ठट्ठा सुल्तान का नाम दिया गया है, ये हमारे गाँव के साथ ही है। तो एक दिन हम पैदल आ रहे थे बुच्चेकी से अपने गांव की तरफ, यूसुफ भी हमारे साथ था। तो वहाँ पे एक पीर साहब थे, बोर्ड वाला कुछ दरमियान में आता है, वहाँ पे उन दिनों एक पीर साहब का बहुत बड़ा डेरा हुआ करता था। तो पीर का नौकर भैंसें चरा रहा था, 15-20 उसके पास भैंसें थी। उसने यूसुफ को रोक लिया, उसको तंग करने लगा, यूसुफ अट्टू को।
تو ہم تھوڑا آگے آئے تو یوسف بٹو کا ہمیں بڑا بھائی ملا، اسے ہم نے بتایا کہ یوسف کے ساتھ اس طرح سے یہ والا ان کا نوکر کر رہا ہے، تو وہ واپس مڑا، ہم بھی اس کے ساتھ واپس آ گئے۔ تو اس نے جا کے اس کو ڈانٹا، تو اس نے غصے سے کہا کہ ٹھیک ہے میں بھی چلتا ہوں، پیر کو جا کے بتاتا ہوں کہ آپ لوگوں نے میری بےعزتی کی ہے۔ وہ اپنی بھینسوں کو ہانک کر پیر صاحب کے ڈیرے پر لے آیا اور اس نے کہا اے پئیاں نے دھواڑیاں مجھاں، میں نہیں چراؤنیاں مجھاں، میں اے پیا جانا۔ بڑے غصے سے اس نے کہا، تو پیر صاحب کے ہاتھ میں ایک متاہر پکڑی ہوئی تھی، ایک ڈانگ پکڑی ہوئی تھی، انہوں نے ایک ادھر ایک ادھر 6-7 ڈانگیں اس کے لگا دیں کمر پر، بازوؤں پر۔ یہ ڈانگیں جیسے اس کی پڑی ہیں تو اس نے چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ وہ جو بھی کہہ رہا تھا اے پئیاں نے تیریاں مجھاں، میں نہیں چراؤندا تیریاں مجھاں، میں اے پیا جانا، تو وہی کہہ رہا تھا مرشد پاک میں تیرا ہوں، مرشد پاک میں تیرا ہوں، مرشد پاک میں تیرا ہوں۔ تو اس طرح سے پیر صاحب نے اس کو شاید معاف کر دیا، تو یوسف بٹو صاحب اپنے گھر چلے گئے۔ تو یہ کسی محکمے میں بڑے افسر ریٹائر ہوئے ہیں، آج کل بچیکی میں ان کا ڈیرا ہے۔ چلتے چلتے یہ بات بھی کر لیں کہ 7-8 اسٹوڈنٹ ہم واپس آ رہے تھے، عین درمیان میں ہمارے گاؤں کے اور اسکول والے قصبے کے ایک تھڑی سی بنی ہوئی تھی پتھر کی، اللہ بہتر جانتا کہ ہندوؤں نے بنائی تھی کس نے بنائی تھی، بالکل عین درمیان میں وہاں پہ آ کے ہم بیٹھ جایا کرتے تھے۔ یہ پیدل چلنے کا راستہ تھا، ٹبی درمیان میں آتی ہے، اس کے قریب ہی ہم بیٹھے ہوئے تھے۔ تو میں پہلی سے لے کے 10ویں تک اپنی کلاس کا مجھے میرے اساتذہ کی طرف سے مانیٹر بنایا گیا تھا۔ تو ظاہر ہے دوسروں سے مانیٹر کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اندھوں میں کانا راجا، تھوڑا سا ان میں لائق ہوں گا، اس لیے مانیٹر بنایا گیا تھا۔ تو جب بھی کبھی ماسٹر صاحب سزا دیتے تھے، سوٹیاں بہت کم کھائی ہیں، کان بھی بہت کم پکڑے ہیں، لیکن جب کان پکڑائے جاتے تھے تو یقین کریں کہ 1.5 منٹ کے بعد کبھی اس ٹانگ پر وزن، کبھی اس ٹانگ پر وزن، بہرحال بہت مشکل ہوتا تھا، لیکن بڑی ہی کم سزا مجھے ملی ہے، کیونکہ پڑھائی کے معاملے میں اللہ کا شکر ہے کہ بہتر صورتحال تھی۔ لیکن میرے جو کلاس فیلو تھے ان میں 3-4 تو اتنے زیادہ نالائق تھے کہ وہ ہر وقت ان کو جیسے ہی استاد سبق سنانے کا کہتے تھے یا پوچھتے تھے تو ان کو کان پکڑنے پڑ جاتے تھے۔ ان میں سے ایک مرتبہ تو ایسا بھی ہوا کہ جیسے انہوں نے کہا ہاں بھی جن کو سبق نہیں آتا وہ بتائیں، تو ایک نے تو بتانے کی بجائے کان خود ہی پکڑ لیے۔ تو ان میں ایک منظور صاحب بھی تھے، وہ بھی آج کل بڑے کاروباری ہیں، بڑے بزنس والے ہیں، وہ کان پکڑنے میں بڑے ماہر تھے۔ درمیان میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، 7-8 لڑکے ہیں، تو بات ہو گئی کان پکڑنے کی۔ ان سے کہا گیا کہ آپ کیا آدھا گھنٹہ کان پکڑ سکتے ہو؟ اس نے کہا بالکل میں پکڑ سکتا ہوں۔ ہم نے کہا کہ ہر بچہ آپ کو 4 آنے دے گا، 4 آنے 4 آنے 4 آنے، تو کتنے بن گئے؟ اگر 8 تھے تو 2 روپے بن گئے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے جی، اس نے کان پکڑ لیے اور 5 منٹ 10 منٹ اس کے پاؤں میں بالکل بھی لرزش اور لغزش نہیں آئی، بالکل سٹریٹ سیدھا کان پکڑ کے بیٹھا ہے۔ اور ہمیں فکر ہونے لگا، ہماری جیب میں 4 آنے کہاں سے ہوتے تھے، فکر ہونے لگا کہ اس کو تو 4 آنے سب کو دینے پڑیں گے۔ تو پھر ہم نے یہ کیا، ہم نے کہا اٹھو، میں ان میں بڑا تھا، تو میں نے کہا منظور ہم جا رہے ہیں، تیرے 15 منٹ ہو گئے ہیں، جب تیرا آدھا گھنٹہ ہو جائے تو گاؤں آ کے ہم سے پیسے لے لینا۔ ہم نے اپنی کتابیں اٹھائی، ہم چل پڑے، تو 2 قدم گئے تھے، منظور بھی گالیاں نکالتا ہوا ہمارے ساتھ شامل ہو گیا۔ تو یہ تھی اسٹوڈنٹس لائف کی تھوڑی سی کہانی، عنایت سے شروع ہوئی، منظور پہ ختم ہوئی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، آئندہ ہم بات کریں گے اپنے اساتذہ کے حوالے سے۔